बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, मैं इस वक्त इस्लामाबाद की अदालत जा रहा हूँ। बदकिस्मती से एक्सीडेंट हुआ, मैं थोड़ा लेट हो गया हूँ। मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि इन्होंने पूरा प्लान बनाया हुआ है मुझे अरेस्ट करने का, और इससे साबित हो जाती है इनकी बदनीयती। मैं इस्लामाबाद की अदालत में पहले भी जा रहा था। इन्होंने जो मेरे घर के ऊपर हमला किया, वो ये मकसद नहीं था कि मुझे इस्लामाबाद की अदालत में पेश करना। मकसद ये था कि मुझे जेल में डालना। जेल में क्यों डालना? क्योंकि लंदन प्लान का हिस्सा है कि मुझे जेल में डालो। ये नवाज शरीफ की ये उसकी डिमांड है कि इमरान खान को जेल में डालो और इलेक्शन में मुझे हिस्सा ना ले सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पिछले 3-4 दिनों से हमारा पूरा मुल्क, हमारे पूरे मुल्क का निज़ाम अदल और हमारे मुल्क की रियासत पूरी दुनिया में तमाशा बनी हुई है। और तमाशा बनाने वाला एक शख्स, एक फर्द, और एक फर्द की उंगलियों के इशारों पर जहां रियासत परेशान है वहां अदलिया नाच रही है। हमने ऐसा कभी नहीं देखा था पहले, कभी सियासत में इस तरह नहीं देखा था, या निज़ाम अदल में हमने कभी ऐसा नहीं देखा कि किसी शख्स को 35 या 25 मिनट के अंदर जमानत मिलती हो। हमने ये भी कभी नहीं देखा था कि किसी फर्द को 8 मुकदमात में बैक वक्त और यूं समझ लें कि कुछ मिनटों में जमानत मिल जाए। ये हमने कभी नहीं देखा। अगर निज़ाम अदल एक फर्द के लिए ये बिहेवियर उसका हो सकता है, तो फिर आम इंसानों के लिए या आम शहरियों के लिए ऐसा क्यों नहीं होता? वहां पर अदलिया का चेहरा, अदलिया का बिहेवियर तब्दील क्यों हो जाता है? बहरहाल नाज़रीन, कुछ भी हो, हम तमाशा बने हुए हैं और तमाशा पता नहीं कितनी देर तक और बने रहेंगे। तो आज सुबह आपने देखा कि जमान पार्क में एक तमाशा लगा, और जमान पार्क में जो इतने दिनों से मैं कह रहा था कि इमरान खान के घर के अंदर तरबियत याफ्ता दहशतगर्द और असला मौजूद है, और वो आज साबित हुआ। पुलिस ने वहां पर जो कुछ किया, और जितने बंदे वहां से मेरे ख्याल में 25 से 30 लोग गिरफ्तार हुए हैं, ये वही 25 से 30 लोग हैं जिनकी मुसलसल में निशानदेही कर रहा था। और उसके बाद जैसे ही पुलिस वहां पहुंची, जिस तरह पुलिस पर फायरिंग की गई, ये भी अपने आप में एक बहुत हैरानकुन बात है कि बहरहाल जो है वो इमरान खान का असली रूप जो था खुल के बाहर आ गया। उसके बाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स यानी अदालत जो थी F8 से मुंतकिल होके एक शख्स की ख्वाहिश पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स मुंतकिल हुई। एक शख्स की ख्वाहिश पर अदालत अपनी जगह चेंज की, और उसके बाद उसी अदालत में इमरान खान चंद गज के फासले पर होने के बावजूद पेश नहीं होते, और अदालत फाइल दे देगी जी जाएं और साहब से दस्तखत करवा के आए। और उसके बाद फिर 30 तारीख तक समाअत मुलतवी कर दी जाती है और वारंट्स मनसूख कर दिए जाते हैं। और अब ये पहले डिसाइड होगा कि ये जो दरख्वास्त है या जो तोशाखाना का केस है जिसमें ज़ब्त फौजदारी के तहत जो है उसको सुना जा रहा है, आया ये काबिल समाअत है भी कि नहीं। यानी ये अब इस केस की एडमिसिबिलिटी पर जो है वो बहस होगी कि आया ये केस एडमिसिबल है भी कि नहीं है। लेकिन जो है वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर जो तमाशा लगा, जिस तरह पुलिस के जवानों को मारा गया, जिस तरह पथराव किया गया और बदतरीन पथराव किया गया, और उस पथराव की जद में पीटीआई के खुद उनके अपने रहनुमा शिबली फराज और फरूख हबीब भी आए, और जिस पार्टी के कारकुन पुलिस वालों पर पथराव कर रहे थे, उन्हीं पुलिस एहलकारों ने शिबली फराज और फरूख हबीब को बचाया। तो बहरहाल वहीं पर गाड़ियां जलाई भी गई, गाड़ियों को तोड़ा भी गया। यानी एक हैरानकुन तौर पर ऐसा भी हमने देखा कि पुलिस पर शेलिंग की गई। अब ये शेलिंग या तो गिलगित बिल्तिस्तान की पुलिस की तरफ से की जा सकती है, या तो फिर जो है वो आज़ाद कश्मीर की जो पुलिस है शायद वहां से भी की जा सकती है, क्योंकि पुलिस पर फायर यानी टीयर गैस फेंका जाए, या फिर पुलिस पर जो है वो आंसू गैस के शेल बरसाए जाए, ये एक अनोखी मिसाल है। नाज़रीन, सियासत में इमरान खान ने ऐसे कई मिसालें कायम की हैं
کہ جس سے عمران خان کا جو کنڈکٹ ہے وہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ پولیٹیشین نہیں ہے بلکہ وہ پاکستان میں کسی ایجنڈے پر ہے، اور یہ میں ایک نہیں متعدد بار کہہ چکا ہوں کہ وہ کسی ایجنڈے پر ہے۔ اگر اس کو پاکستان میں سیاست کرنی ہوتی تو پھر سیاست کو سیاست کے طریقے سے کرتا۔ یہ کوئی پاکستان کا پہلا سیاستدان نہیں ہے کہ جس کے خلاف کیس ہوئے تھے، FIRs داخل ہوئی تھیں یا جو بھی معاملات ہوئے تھے۔ بہرحال اس نے خود قانون کو ہاتھ میں لیا، اور اتنی بار قانون کو ہاتھ میں لیا کہ اس کی وجہ سے کیس کے اوپر کیس بنتے گئے۔ اگر پہلے ہی کیس کی انکوائری میں جس طرح لیڈرز جایا کرتے تھے، جس طرح ذوالفقار علی بھٹو جس شان سے جایا کرتا تھا، جس شان سے محترمہ بینظیر بھٹو جایا کرتی تھیں، جس شان سے آصف علی زرداری، شہباز شریف اور یہ مریم نواز یا یہ لوگ جس شان سے عدالتوں میں جایا کرتے تھے، اس شان سے یہ جاتے۔ اگر اس میں عمران خان میں پولیٹیکل سمجھ ہوتی تو، لیکن اس نے سیاست میں تشدد کا جو ایک رجحان ہے اس نے جنم دیا ہے۔ میں اس سے پہلے والے ایک ویلاگ میں بھی کہہ چکا ہوں، اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا ایک بیان بھی میں نے آپ کو دکھایا تھا جس میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان مرحوم نے کہا تھا کہ عمران خان نے الطاف حسین کی کمی پوری کر دی ہے، یعنی PTI MQM سے تو تشدد کا معاملہ ختم ہوا، وہ بھتے ختم ہوئے، وہ دہشت گردیاں ختم ہوئی، لیکن وہی دہشت گردی، وہی بھتے، وہی جو ہے وہ رول آف لا کو چیلنج کرنا اور پھر باہر آ کے رول آف لا کی باتیں کرنا، یہ سب افسوسناک ہے۔ اور PTI بری طرح سے جو ہے وہ بے نقاب ہوئی ہے، اور PTI کا جو اس کا جس کام کے لیے آئی ہیں یا جس مقصد کے لیے ان کو لانچ کیا گیا ہے، یہ تیزی سے اپنے مقصد کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ یہاں پر میں ناظرین ایک حیران کن بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ ایک ٹویٹ اس وقت آپ کی نظروں کے سامنے ہوگا، یہ ٹویٹ کیا ہے جناب اعتزاز احسن صاحب نے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے وکیل بھائیوں جاؤ اور لڑو۔ وکیل کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ لڑے، وکیل کا کام اس سے لڑنا ہے، عدالت کے اندر لڑنا ہے۔ وکیل کا کام جو ہے وہ آئین اور قانون کو مد نظر رکھ کے لڑنا ہے۔ وکیل کا کام ڈنڈے اٹھا کے جانا اور صرف ایک فرد واحد کی پروٹیکشن کے لیے جا کر کے اور پولیس کے سامنے ڈھال بن جانا، یہ بہت افسوسناک بات ہے۔ تو بہرحال ناظرین، اس وقت عمران خان واپس ہو چکے ہیں۔ اس وقت میں یہ تو نہیں جانتا کہ عمران خان کہاں جائیں گے، تاہم جہاں تک میری اطلاعات ہیں کہ اس وقت جب میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تقریباً 7:20 ہونے جا رہے ہیں، تو تب تک تو عمران خان کی گرفتاری کی کوئی خبر نہیں آئی۔ تاہم یہ کنفرم ہے، آج کنفرم ہے کہ آج عمران خان کو اگر وہ لاہور جاتے ہیں یا بنی گالہ جاتے ہیں، دونوں طرف جاتے ہیں، تو بیچ میں عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے گا، کیونکہ عمران خان کے لیے نیب نے بھی وارنٹ جاری کر رکھے ہیں، FIA نے بھی وارنٹ جاری کر رکھے ہیں، اور دیگر مقدمات میں بھی عمران خان کے خلاف جو ہے وہ FIRs موجود ہیں۔ تو عمران خان کی گرفتاری اب ٹل نہیں سکتی۔ اور آج جو کچھ عمران خان کی طرف سے ہوا، یہ کہہ رہے تھے نا 94 کیس، میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ یہ سینچری پوری کرے گا، اس کو بڑا شوق ہے سینچری پوری کرنے کا۔ جب اس نے دھرنا دیا تھا تب بھی کہا تھا کہ میں سینچری پوری کروں گا، اور سینچری پوری ہونے پر بڑا خوش ہوا تھا۔ تو بہرحال اب بھی مقدمات کی سینچری پوری ہونے جا رہی ہے، کیونکہ زمان پارک سے جو اسلحہ ملا ہے اگر وہ غیر لائسنس یافتہ ہے تو پھر تو سمجھ لیں کہ عمران خان اور اس کے ساتھ جو بندے گرفتار ہوئے ہیں وہ ان کو دہشت گردی کے مقدمات کا سامنا کرنا ہی پڑے گا۔ اور جو بندے جیو فینسنگ کے بعد، یعنی ایسے نہیں کہ پولیس گئی اور انہوں نے اس کو اٹھایا ہے، ان کی باقاعدہ جیو فینسنگ ہوئی ہے، ان کو باقاعدہ جو ہے وہ لوکیٹ کیا گیا ہے، ان کی سم، ان کے نمبر کے ذریعے ان کو لوکیٹ کیا گیا ہے کہ ان کا تعلق کہاں سے ہے، ان کی موومنٹ کیا رہی ہے، اور کہاں سے یہاں تک پہنچے ہیں، اور کہاں کہاں رہے ہیں، اور یہاں کب اور کس طرح پہنچے ہیں۔ تو یہ ساری جیو فینسنگ کے بعد ٹارگیٹڈ یہ آپریشن تھا، اور اس میں پولیس کو کامیابی ہوئی، اور زمان پارک جو کل تک نو گو ایریا بنا ہوا تھا اس نو گو ایریا کو ختم کر دیا گیا ہے۔ اب وہاں کے مکین سکھ کا سانس لے سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہاں پر میں ایک چیز ضرور کہوں گا کہ عمران خان کا جو رویہ ہے وہ ٹوٹل غیر سیاسی ہے، وہ غیر سیاسی شخص ہے، وہ شدت پسند شخص ہے، اور میں اس کے کارکنوں کو کارکن نہیں کہوں گا، پولیٹیکل کارکن نہیں کہوں گا،
पॉलिटिकल वर्कर नहीं कहूंगा, वो शिद्दत पसंद है, वो इंतहा पसंद है, वो उनमें ज्यादातर लोग जो है वो दहशतगर्दी की सोच रखने वाले लोग हैं। यानी ये सोच पार्टी के अंदर परवान चढ़ाई जाती है। तो बहरहाल जिस तरह आपने इस वीडियो के दौरान मुख्तलिफ मनाजिर देखे, जमान पार्क से लेकर जुडिशल कॉम्प्लेक्स तक के, इससे आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या हम पीटीआई को किसी सूरत में पॉलिटिकल तंजीम कह सकते हैं? क्या इमरान खान को हम सियासी लीडर कह सकते हैं? कभी नहीं कह सकते। और ये जो टेररिस्ट इनके घर के अंदर से पकड़े गए हैं, ये वो हैं जो जनरल फैज और इमरान खान और वजीर आला KPK और वजीर दाखिला KPK और इनके मदद से ये सब कुछ इनको जिस तरह जेलों से निकलवाया गया था और जिस तरह अफगानिस्तान से यहाँ पर मंगवाया गया था। नाज़रीन, मैं पहले भी कह चुका हूँ, आज एक बार फिर मैं एक चीज क्लियर करना चाह रहा हूँ कि इमरान खान की अगर गिरफ्तारी होती है तो TTP खुल के सामने आएगी और TTP रियासत की रिट को चैलेंज करेगी, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इस वक्त इमरान खान ने जो है रूल ऑफ लॉ को चैलेंज किया हुआ है, रियासत की रिट को चैलेंज किया हुआ है, अदलिया की रिट को चैलेंज किया हुआ है। और हैरत की बात तो ये है कि पहले तो हम आम जजेस की बात सुनते थे, लेकिन अभी मैंने सुना है कि मुबैना तौर पर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट की भी एक कॉल लीक हुई है और वो इमरान खान से बात कर रहे हैं और उनको हिदायत जारी कर रहे हैं कि उनको क्या करना है। अगर ये सही है, अगर ये बात सच है और अगर ये टेप है, लीक हुई है, तो फिर ये इंतहाई अफसोसनाक अमल है अदलिया के हिसाब से। इस तरह फिर जो है वो मज़ाहिर अली नकवी जो है वो जस्टिस उमर अता बंदियाल और एक और जज जो है वो क्या नाम है उनका, जो तीसरे जज हैं जो मज़ाहिर नकवी साहब के साथ बैठते हैं, तो इन तीनों को फौरी तौर पर जो है वो मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए ताकि निज़ाम अदल में तवाज़ुन पैदा किया जा सके। तो नाज़रीन, इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज़ भुट्टो को इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।